डॉक्टर इब्राहिम यूसुफ साहब, आप पीडियाट्रिक कंसल्टेंट हैं और इसके साथ साथ आप अस्थमा पेशेंट्स वगैरह तमाम ऐसे पेशेंट्स को देखते हैं जिनमें ज़्यादातर ये देखा जाता है कि कोरोना का इम्पैक्ट तो नहीं आ गया, क्योंकि सबसे ज़्यादा जब हम फ्लू होता है तो यही डर होता है कि कोरोना तो नहीं है आजकल के सूरत हाल में। और इसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं सलमान नकवी साहब, उनको भी वेलकम करेंगे। आप इकोनॉमिस्ट हैं और हम देखते हैं कि इनका अच्छा एनालिसिस होता है कारोबारी सरगर्मियों के हवाले से, और जो भी लॉकडाउन है उसमें क्या कारोबारी सरगर्मियां मुअत्तल हुई हैं उनके ऊपर इनका जो है वो टेक ऑन देंगे। सबसे पहले डॉक्टर इब्राहिम यूसुफ साहब से हम स्टार्ट करेंगे प्रोग्राम का। उनसे पूछेंगे कि आजकल जो चैलेंजेस नजर आ रहे हैं यानी हीट वेव के हवाले से, और इसके साथ साथ जो कि रमजान है और रमजान के अंदर जो इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं सबसे ज्यादा, वो कैसे देख रहे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी। नताशा, प्रॉब्लम ये है कि एक तो हमारे पास लोगों के लिए सबसे डिफिकल्ट सिचुएशन ये है कि लोग जो लॉकडाउन हुआ है इसकी सिचुएशन सबसे ज़्यादा ख़राब है कि जिसमें हमारी इकोनॉमिक कंडीशन सबसे ज़्यादा लॉस हुई हुई है। सेकेंडली, जब ये बीमारियां साथ साथ अटैक करती हैं, जैसे एक कहा जाता है कि अगर ये कोरोना है तो कोरोना के साथ दूसरी भी बीमारियां साथ में अटैच हो रही होती हैं, वायरसेस अटैक हो रहे होते हैं, दूसरी भी चीज़ें हमारे नॉर्मल डेज में भी चीज़ें हमारे साथ अटैच हुई भी होती हैं। साथ में हर साल एक हीट वेव आती है, इसके साथ लोगों की परेशानी बढ़ जाती है क्योंकि अगर लोग बाहर नहीं निकल रहे और घर में हैं, घर में भी हैं, घर में अगर कंजेशन ऑफ पीपल ज़्यादा है और उसमें अगर घर में एसी हर घर में नहीं है, एज ए पॉवर्टी लेवल हमारे एरियाज में एसी की मिकदार इतनी नहीं है, तो होता यह है कि आपके घर में अगर आप बैठे हैं और हीट की वेव ज़्यादा है और हीट के टेम्परेचर 45, 40 से इंक्रीज कर जाता है तो हीट एग्जॉशन शुरू हो जाती है। मतलब ये है हीट एग्जॉशन का कि आप घर में बैठे हैं, अचानक आपके पसीने निकलना शुरू होते हैं, आपके इलेक्ट्रोलाइट्स इम्बैलेंस होते हैं, इसमें सोडियम पोटाशियम लॉस होता है और सडनली आप डिजी होते हैं। इसी इकोनॉमिक कंडीशन के हवाले से यू कैन नॉट अफोर्ड टू गो टू हॉस्पिटल टू पे द फीस। गवर्नमेंट हॉस्पिटल का ये है कि अगर अभी आप इन दिनों में जा रहे हैं तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ये प्रॉब्लम ये हुआ है कि वो आम बीमारियों को एंटरटेन नहीं कर रहे हैं, तो ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। फिर प्राइवेट हॉस्पिटल्स पे कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं कि आपको हर पेशेंट्स को इंटीग्रेट करना है, आपको उनको लेके अंदर जब आना है तो आपको देखना है कि आइदर द पेशेंट अब हीट वेव या हीट वेव की वजह से हीट स्ट्रोक या हीट एग्जॉशन पे जो लोग आ रहे होते हैं उसमें सबसे ज्यादा प्रॉब्लम ये होता है कि वो फीवर के साथ ही आ रहे होते हैं और बिल्कुल लिथार्जिक होते हैं, जस्ट लाइक वो कोरोना के पेशेंट की तरह। तो आपको तो ये अब उनको आइडेंटिफाई करना कि ये कोरोना पेशेंट हैं और इस तरीके से उनका चेकअप करना, इसको आइडेंटिफाई करें, उसको मैनेज करने की कोशिश करेंगे। आपको अब स्टाफ के लिए एक प्रॉब्लम है कि स्टाफ आपका उतना डरा हुआ है, जैसे फेयर फैक्टर तो हर एक के पास है, एज ए डॉक्टर मेरे पास भी है, एज ए मेरे स्टाफ उसके पास भी है। दूसरा, हम जैसे सुन रहे हैं कि अब जो पेशेंट इतने बीमार हो जाते हैं या जिनको वेंट की जरूरत होती है वो वेंट मिलता नहीं है, तो पेशेंट भी डर रहा है, डॉक्टर भी डर रहे हैं, स्टाफ भी डर रहा है। तो हीट वेव भी हमारे लिए एक बहुत बड़ा फैक्टर बनेगा। लेकिन हीट वेव के लिए मैं हमेशा एक कहता हूं कि एक कूल माहौल ही घर में रखना चाहिए। यू कैन बाय एयर कूलर्स ले सकते हैं, वो ले लें। और दूसरा, थोड़ा थोड़ा करके घर में पानी पीते रहें या फिर एक मटके में पानी ले लें और उसमें आप थोड़ा सा नमक चीनी मिला के रखें और उसमें जो है आप उसको रेगुलरली तौर पे घर में यूज करें कि आपके हीट एग्जॉशन घर में ना हो। आजकल रमजान भी है ना, तो उसके हवाले से भी हमारे व्यूअर्स को बताइए कि रमजान में क्या एहतियाती तदाबीर लें। देखिए, रमजान में सबसे अच्छी तदाबीर तो ये है कि आप एक तो जो इनडाइजेशन वाले जो फूड होते हैं वो आप ना लें कि जिसमें आपकी तेजाबियत बढ़ जाए, क्योंकि वही वाली बात है कि तेजाबियत बढ़ेगी, यू हैव टू गो टू हॉस्पिटल और आप पीछे से कमा नहीं रहे। तो आपकी इकोनॉमिक कंडीशन के हिसाब से आप एक तो बाहर चीजें कम मिल रही हैं, घर में भी आप फ्राई आइटम कम कर दें। गो फॉर ए डैश डाइट। डैश डाइट का मतलब ये होता है कि कुछ ऐसी डाइटरी सप्लीमेंट्स होते हैं जो हाइपरटेंशन को अवॉइड करती है। हाइपरटेंशन का ताल्लुक डायबिटीज से है और पूरी हमारी सेहत से है। और रमजान में कुछ इस टाइप के फूड भी होते हैं लोग इतने लोग खा रहे होते हैं, तो हम हमेशा कहते हैं कि गो फॉर ग्रीन के और डोंट गो फॉर द फ्राइड आइटम्स। तो ये लें। फिर अच्छा, आप 2 टाइम सहर और इफ्तार में योगर्ट ज्यादा लें। घर में आप योगर्ट बना सकते हैं, जरूरी नहीं है कि दुकानें नहीं खुली हैं या दुकानों पे जाके ही योगर्ट लेनी है, आप घर में भी योगर्ट बना सकते हैं। दूसरा, एक अच्छा सा आप एक फ्रेश जूस जरूर बना लें, जो मैं हमेशा सबको कहता हूँ, अपने पेशेंट्स को भी कहता हूँ
کہ ایک لیمن جوس میں تک ملنگے جو چیزر سیڈز ہوتے ہیں وہ لے لیں, اس میں ایک جنجر کی ٹکڑی ڈال لیں, پودینہ ڈال کے اچھی طرح اس کو دن میں 2, اٹس اے ویری ریفریشنگ ڈرنک. اس میں آپ کے ایک تو یہ کہ کیلریز مینٹین ہوتی ہیں, اور تک ملنگا میں سب سے زیادہ یہ کیلریز بہت ہوتی ہیں. اس میں جب لیمن ملاتے ہیں تو اس میں آپ کو وٹامن سی مل جاتا ہے, نیوٹریشن مل جاتی ہے, جنجر اور پودینے میں آپ کو منٹ اور اس کا استعمال کیا جائے تو رمضانوں میں کافی حد تک تو آف کورس آپ پورا دن انرجیٹک رہتے ہیں, سحر کے بعد بھی اور افطار کے بعد اور اپنے تراویح کے بعد 3 دفعہ آپ نے ایک اچھی والی ڈرنک پی لی تو یو کین بی اے گڈ انرجیٹک آپ کو. اور ہیٹ ویو سے بچنے کے بہت اچھے وہ ہیں کہ آپ اس سے بچ جائیں گے, ہیٹ ویو سے بچ جائیں گے, تو یہ بہت زیادہ ایک گڈ سائن ہوگا ہمارے لیے. ابراہیم صاحب سے پوچھیں گے ڈاکٹر صاحب سے کہ اب جو لاک ڈاؤن کی سچویشن نظر آ رہی ہے, ایس او پیز کو فالو کرنے کا کہا جا رہا ہے, کس ٹائپ کی ایس او پیز ہوں اور اس کا ایک پراپرلی ایک بینچ مارک ہے وہ کس طریقے سے بنایا جائے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو آپ کو ایک سائنٹیفک نالج دوں کہ کہیں بھی دنیا میں کوئی بھی پینڈیمک سچویشن ہو, انڈیمک ہو یا ایپیڈیمک ہو, اس کی ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے ایک سائنس کے حساب سے کہ اس نے کتنا ڈیمیج کرنا ہے اور کیا ڈیمیج کر چکا ہے. تو پہلے تو آپ کو یہ دیکھنا ہے, ہمیں یہ پتا چل گیا ہے کہ اس نے کتنا ڈیمیج کیا ہے. اس نے ہمیں اتنا ہی ڈیمیج کیا ہے, اس سے زیادہ ڈیمیج ہم روز کے مرہ کی زندگی میں ہم اتنی اموات دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ایک تو یہ ہے کہ پہلے تو ہماری حکومت کو اور ہمارے اپنے اندر یعنی عوام کو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ اگر ہم 3 چیزوں کے فیکٹر کو لے کے چلیں گے تو وی کین اوپن اے اسمارٹ لاک اینی ٹائم. لیکن سر نے جس طرح کہا کہ لاک ڈاؤن کھولنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے گیدرنگ سٹارٹ کر دی, لیکن گیدرنگ کریں گے تو یہ ہو سکتا ہے کہ یہ وبا دوبارہ ایگریویٹ ہو جائے. لیکن اگر آپ کوئی فیکٹری کھول رہے ہیں, دکان کھول رہے ہیں یا ایسے انسٹیٹیوٹ کھول رہے ہیں جس میں آپ کی چیزیں مینج ہو سکتی ہیں, جیسے ویسٹرن ورلڈ میں آپ چلے جائیں یا پڑوس کے ملک میں چلے جائیں, آپ نے بہت ساری ویڈیوز ابھی دیکھی ہیں کہ انہوں نے ڈسٹینس سے بہت ساری چیزیں کر دی ہیں. ایک سیٹ پہ بھی بیٹھا ہے تو ایک سیٹ خالی ہے, اس پہ انہوں نے ریڈ مارک کر دی ہے. پینلٹیز بہت ہیوی کر دی ہیں لوگوں کے لیے. جیسے سلمان صاحب نے کہا کہ فلائٹس بھی اب آن کر دینی چاہیے, بالکل کر دینی چاہیے. اب یہ جب ہوں گی تو آٹومیٹکلی دیکھیں فلائٹ کا بھی ایک شیڈیول آیا ہے کہ دے ول اوپن اے فلائٹ وتھ کارگو, کارگو پھر سیٹ, پھر کارگو پھر سیٹ. تو یہ بھی چیزیں بڑی اچھی ہیں, ہو جائیں گی انشاءاللہ. اور یہ نہیں پتا کب ہوں گی لیکن دے آر پلاننگ ٹو ڈو اٹ, کیونکہ اگر انہوں نے کہا ہے سلمان صاحب نے کہ آپ کی جتنے بھی ایئر لائنز ہیں دے آر گوئنگ ٹوورڈ دا بینکرپسی, تو بینکرپسی از ناٹ اے گڈ سائن فار دا ورلڈ. کیونکہ اگر آپ بینکرپسی پہ جائیں گے تو آپ پوری دنیا میں اپنے اکنامک جو ساری اکانومک جو ختم ہو جائے گی اور آپ یو ول رن اے شارٹیج آف منی. تو آپ اس کے بعد تو جینا آپ جی نہیں سکیں گے, کیونکہ آپ چیزیں لیتے ہیں اور دیتے ہیں تو پیسہ اس میں انوالو ہے. بارٹر سسٹم کی طرح وہ سسٹم. تو آپ کی جو ایس او پیز ہیں, جیسے آپ نے اگر باہر گاڑی میں بھی جا رہے ہیں یا آپ نے اگر ٹریولنگ کھول دی تو ایک سیٹ چھوڑ کے ایک سیٹ چھوڑنی ہے, یہ ایک آپ کو کرنا پڑے گا, ایس او پیز کو مینٹین کرنا پڑے گا. لیکن ہمارے حکومت, ہماری پولیس اور ہمارے اندر خود کا انسان یہ سمجھے کہ ہمیں خود یہ احساس کرنا ہے کہ ہمیں یہ چیزیں کرنی ہے. بلڈ اپ کرنا پڑے گا. پلیز اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ یہ ایس او پی کو فالو نہیں کریں گے تو یہ چیز بڑھ جائے گی. ایز اے ڈاکٹر میں یہ 2 چیزوں کی طرف آپ سے بات کر رہا ہوں. ایک تو میں اکانومک کنڈیشن دیکھ کے کہتا ہوں کہ یہ کھولنا چاہیے, اور ایک ایز اے ڈاکٹر ایڈوائز کر رہا ہوں کہ یہ چیزوں کو فالو کریں گے, کیونکہ کرونا یا کوئی بھی ایسا فلو یا کوئی بھی انڈیمک یا پینڈیمک سچویشن میں آپ کی مین چیز سوشل ڈسٹینسنگ ہے. یوز آف ماسک از ایوری ویئر امپورٹنٹ ان دا ورلڈ. ہینڈ واش بھی ایک ریکوائرمنٹ ہے. تو یہ ضروری نہیں ہے صرف کرونا کے لیے, یہ ایوری ڈیزیز اور ایوری انفیکشن کے لیے. تو آپ یہ چیزیں مینٹین کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہماری ایس او پیز مینٹین ہو تو ہماری اکانومک کنڈیشن اس سے بہتر ہو جائے گی. اور لیکن کھولنا ضروری ہے, ایسا نہیں کر سکتے آپ کھولیں گے نہیں تو ہم سروائیو نہیں کر سکیں گے. ود ان 15 days تو ہم سروائیول کے چانسز ہی نہیں ہوں گے. جیسے انہوں نے سر نے کہا کہ اگر ہم اس کنڈیشن سے باہر نکلنا ہے تو یو ہیو ٹو رن فار دا ایکسپورٹ, یا ہماری جو امپورٹ ہے ہم جو پیسہ کما رہے ہیں ریگولرائز نہیں کریں گے تو ہم اس میں اسد عمر صاحب کی پریس کانفرنس 2 دن پہلے آپ نے بھی دیکھی ہوگی, سب دیکھ رہے تھے, انہوں نے کہا تھا کہ ٹریفک کو بند نہیں کرتے اگر ایکسیڈنٹس ہو رہے ہوں, تو اس کے ڈر سے ہم ٹریفک بند نہیں کر سکتے کہ بالکل اب گھر پہ بیٹھ جائیں, ایکسیڈنٹس بہت زیادہ ہو رہے ہیں. اس کو اسمارٹلی دیکھا جاتا ہے, اس کو جو ہے وہ اس کا تحفظ کیا جاتا ہے. اسی طریقے سے اگر لاک ڈاؤن کو اسمارٹلی ہم کھولیں گے اور اس کو ایس او پیز بنا کے اور طریقے سے جو ہے وہ ساری چیزیں مینج کریں گے تو یہ چیزیں آگے جو ہے وہ فنڈامنٹل تھنگس بن رہی ہیں. آپ کو ایک بات بتاؤں, جب تک کہ آپ عوام پہ دیکھیں, باہر کی عوام بھی ہماری طرح ہی ہے, ٹھیک ہے,
उनके पर भी बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस और फाइन्स हैं. तो फाइन जब तक नहीं लगाएंगे और प्योरली फाइन हो, जैसे सील्ड बैग पर फाइन आया है कि वी हैव टू पे ऑन द स्पॉट, तो आपको फाइन जब तक नहीं होगा कि मास्क आप पहने बगैर नहीं निकल सकते हैं, सोशल डिस्टेंस के बगैर आप किसी मॉल में या दुकान में नहीं खड़े होंगे, उसमें हमारे लोगों को बहुत शामिल होना पड़ेगा. हुकूमत को इसमें हमें हुकूमत का साथ देना पड़ेगा. जैसे हम अगर किसी कंपनी के ओनर हूं तो मुझे उसका साथ देने से मेरी कंपनी रन करेगी विदाउट इन्फेक्शन. तो फिर आपको उसके एम्प्लॉयज को भी जो है वो मेक श्योर करना पड़ेगा कि वो तमाम चीजें फॉलो कर रहे हैं और आपको उसको प्रोवाइड करना पड़ेंगी. जितनी सैनिटाइजर्स हैं या वो अभी भी लोग जिन्होंने ऑन किया है different- वो सैनिटाइजर भी प्रोवाइड कर रहे हैं, ग्लव्स भी प्रोवाइड कर रहे हैं, मास्क भी प्रोवाइड कर रहे हैं. अलबत्ता ये है कि चीजें शॉर्ट हैं, लेकिन शॉर्ट ने बहुत सारी चीजें ये सिखा दी हैं कि वी डोंट हैव टू इम्पोर्ट. लोगों ने इधर बनाना शुरू कर दिया है और ये खुशी की बात है. लास्ट मैं एक वीडियो में देख रहा था कि हमने कोरोना के एवज में बहुत सारी चीजें सीख ली हैं बनाना. तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा हो गया कि हम व्हाई डू वी इम्पोर्ट, वी कैन मैन्युफैक्चर अ सेल्फ. Exactly.